अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह की ज़िंदगी में भी एक अजीब वाक़या पेश आया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वा बनी मुस्तक़ल में तशरीफ़ ले गए। जब आप वहाँ से वापस आने लगे तो कफ़ीले को अब वापस चलना था। कफ़ीले के लोग जैसे जैसे तैयार होते रहते चलते रहते थे। सैकड़ों बल्कि हज़ारों ऊँट होते थे। चलते हुए भी घंटों लगा करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने सोचा कि कफ़ीले में जाना है, पता नहीं कितना वक्त लग जाए, क्यों ना क़ज़ाए हाजत पेशाब वगैरह से फ़ारिग हो जाओ। उस वक्त हाजत के लिए खेतों में जाया करते थे, लिहाजा आप दूर चली गई ताकि फ़रागत हासिल कर सके। जब फ़ारिग होकर वापस आई तो आपने होदज में बैठना था, जिसको सवारी के ऊपर रखा जाता था। इतने में हज़रत आयशा ने महसूस किया कि मैंने गले में एक हार पहना हुआ था, वह कहीं टूट कर गिर गया है। सोचा कि अभी तो रवाना होने में वक्त होगा, मैं जाकर हार देख लेती हूँ। आप हार ढूंढने में वापस तशरीफ़ ले गई। पीछे सहाबा इकराम ने सोचा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह वापस तो आ गई थी, लिहाजा हौदज में बैठ गई होगी, इसलिए 4-5 आदमियों ने हौज को उठाकर ऊँट पर रख दिया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह की उम्र कम थी और वज़न भी कम था। 4-5 आदमी उठाने वाले थे तो उनको पता भी ना चला कि आप अंदर बैठी हुई है या कि नहीं। अब कफ़ीले के लोग तो वहाँ से चले गए। जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह वापस आई तो देखा कि वह जगह तो खाली है और कफ़ीला जा चुका है। आपको इत्मीनान था कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलेगा तो किसी न किसी को भेजेंगे, इसलिए आप वहीं बैठ गई। थोड़ी देर के बाद नींद गालिब आ गई, लिहाजा अपने ऊपर चादर डाल ली और सो गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि सहाबा में से किसी एक सहाबी को हुक्म दिया जाता था कि जब सारा काफ़िला चला जाए तो अगर रात का वक्त हो तो सुबह के वक्त वहाँ आकर देखे कि कहीं कोई चीज़ पीछे पड़ी तो ना रह गई। लिहाजा एक बदरी सहाबी हज़रत सफ़वान रज़ी अल्लाह को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम पर लगाया था। वे सहाबी अब उस जगह पर आए तो किसी को उस जगह पर लेटा हुआ पाया। करीब आए तो उन्होंने पहचान लिया कि ये तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत आयशा है। उन्होंने ऊंची आवाज़ में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना लिल्लाहि राजिऊन पढ़ा। उन सहाबी की आवाज़ सुनकर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह की आँख खुली। आपने तो चादर अपने ऊपर डाली हुई थी, उससे अपने आप को पूरी तरह ढाँप लिया। उन सहाबी ने आपके लिए ऊँट को बिठवाया। आप रज़ी अल्लाह ऊँट पर बैठ गई। उन सहाबी ने मुहार पकड़ी और चल पड़े, यहाँ तक कि जब वे उस कफ़ीले के पास पहुँचे तो कफ़ीले में जो मुनाफिक मौजूद थे उन्होंने देखा तो कहने लगे कि इसमें तो कुछ ना कुछ बात होगी। मुनाफिक लोग थे तो पहले ही ऐसे मौके की तलाश में रहते थे कि जिससे मुसलमानों को परेशान कर सके और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ़ पहुंचा सके। लिहाजा उन्हें बातें करने का मौका मिल गया और ये मुनाफिक कहने लगे कि हज़रत आयशा ने उन सहाबी के साथ गंदा काम किया है, इसी वजह से वो कफ़ीले से पीछे रह गई। लिहाजा जब मदीना पहुंची तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि मुनाफिक लोग हज़रत आयशा पर ऐसा गंदा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा सदमा हुआ। लोगों में ये बात फैलना शुरू हो गई और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती है कि मैं कफ़ीले में वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमज़ोर भी हो गई थी। एक दिन में एक सहाबिया हज़रत उम्मे मस्सा के रज़ी अल्लाह के साथ क़ज़ाए हाजत पेशाब वगैरह के लिए रात को बाहर खेतों की तरफ निकली। रास्ता चलते एक जगह पर उन सहाबिया रज़ी अल्लाह को ठोकर लगी। उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। मैंने कहा, तुम अपने बेटे के लिए बद्दुआ क्यों कर रही हो? वे कहने लगी, तुम्हें पता नहीं कि वे तुम्हारे बारे में क्या बातें कर रहे हैं? मैंने पूछा कि क्या बात कह रहा है? उस वक्त उन्होंने सारी तफसील बता दी कि आपके बारे में सारे शहर में ऐसी गंदी गंदी बातें हो रही है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती है कि जब से मैंने ये बातें सुनी तो मेरे दिल पर सदमा हुआ है। मैं घर आई और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद से वापस आए तो मैं आपके सामने आई और सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया मगर चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। मैं दूसरी तरफ से आई मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहें दूसरी
طرف کر لی۔ آپ کی خاموش نگاہوں نے مجھے بہت ساری باتیں سکھا دی۔ اس وقت محبوب کی طبیعت پر بوجھ ہے اور آپ کوئی بات نہیں کرنا چاہتے۔ میں نے سوچا کہ چلو میں اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہوں تاکہ صحیح حالات کا پتہ چل سکے کہ میرے بارے میں کیسی کیسی باتیں کی جا رہی ہے۔ میں نے گھر جانے کی اجازت چاہی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے فرما دیا کہ ہاں چلی جاؤ۔ فرماتی ہے کہ جب میں گھر پہنچی تو میری امی نے دروازہ کھولا۔ میں نے دیکھا کہ میری امی کی آنکھیں رو رو کر لال ہو چکی ہے، پریشان چہرے کے ساتھ کھڑی ہے۔ میں نے پوچھا امی کیا ہوا ہے؟ امی خاموش رہی، کوئی جواب نہ دیا، آنکھوں سے آنسو ٹپکنا شروع ہو گئے۔ میں نے پوچھا امی میرے ابو کدھر ہے؟ انہوں نے چرپائی کی طرف اشارہ کر دیا۔ میں نے دیکھا کہ میرے ابو حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ چرپائی پر بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں، ایک ایک آیت پر آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرتے ہیں، اللہ کے حضور سے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ اور فرماتی ہے کہ میں نے جب گھر میں بھی غم کا ماحول دیکھا تو میری طبیعت اور زیادہ پریشان ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ میں کیا کروں، جن پر مجھے بھروسہ تھا، جو میری زندگی کے رکھوالے تھے، وہ بھی آج مجھ سے ناراض ہے، ماں باپ بھی آج جدا ہے، میں آج کہاں جاؤں؟ دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اپنے اللہ کی طرف جاؤں۔ اس لیے فرماتی ہے کہ میں نے وضو کیا اور گھر کے ایک کونے کی طرف جانے لگی۔ ماں نے پوچھا عائشہ کدھر جا رہی ہو؟ ان کو ڈر لگا کہ بیٹی پریشان ہے، ایسا نہ ہو کہ کوئی خطرناک فیصلہ کر لے۔ فرماتی ہے کہ میں نے امی کو کہا امی اپنے رب کے حضور دعائیں کرنے جا رہی ہوں۔ گویا یوں کہنا چاہتی تھی کہ امی ہائی کورٹ کا تو ناراض ہو گئی، اب میں سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے جا رہی ہوں۔ فرماتی ہے کہ میں نے مصلی بچھایا اور سجدے میں سر رکھ کر دعائیں مانگنی شروع کر دی کہ اے مسکینوں کے پروردگار، اے میری فرما برداریوں کی فریاد سننے والے اللہ، اے مظلوموں کے پروردگار، اے کمزوروں کے سننے والے آقا، میرے قبول بندوں پر جب بھی کوئی ایسا وقت آیا ہے، اے اللہ تو نے ہی ان کی مدد کی ہے، اور اللہ کے یوسف علیہ السلام پر الزام لگا تھا تو آپ نے ہی انہیں بچایا، اور مریم پر الزام لگا تو آپ نے ہی ان کی پاک دامنی کی گواہی دلوائی۔ اے اللہ آج تیرے محبوب کی عائشہ تیرے دروازے پر حاضر ہے اور فریاد کرتی ہے کہ میرے بارے میں بھی ایسی طرح کی باتیں کی جا رہی ہے۔ اے میرے پروردگار تو میرا کی مدد فرما، میرے شوہر نے بھی اس وقت میرے ساتھ بات کرنا چھوڑ دی ہے۔ اے اللہ اب تیرے سوا کوئی سہارا نہیں جو اس کمزور کو تسلی دے سکے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ رو رو کر دعائیں کر رہی تھی، ادھر دعائیں مانگی جا رہی تھی اور ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں مجلس مشورہ قائم کی ہوئی تھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تو گھر میں تھے، باقی صحابہ جمع تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غم زدہ بیٹھے تھے، صحابہ کرام کے چہروں پر اداسی تھی۔ انہوں نے اپنے محبوب کے چہرے کو غم زدہ دیکھا، جس کی وجہ سے صحابہ اکرام کی طبیعت بھی عجیب بن چکی تھی، لہٰذا کچھ صحابہ اکرام تو سسکیاں لے لے کر رو رہے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یاروں سے پوچھا اس معاملے میں تم کیا مشورہ دیتے ہو؟ اس سے پہلے حضرت عمر نے پوچھا کہ اے عمر تم اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ نے آگے پڑھ کر کہا اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عزت اور شرافت بخشی ہے کہ آپ کے بدن پر کسی گندی مکھی کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا ہے کہ آپ پر ایک گندی مکھی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں دی، تو آپ کی جیون ساتھی ایسی کیسے ہو سکتی ہے کہ جس کے اندر گناہوں کی گندگی ہو؟ اس لیے مجھے تو یہ چیز ٹھیک نظر نہیں آتی۔ یہ سب عائشہ پر جھوٹا الزام ہے، وہ بالکل پاکیزہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ سے پوچھا کہ اے عثمان تم بتاؤ کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ حضرت عثمان نے اس وقت نبوت کی صحبت کا حق ادا کر دیا، عرض کیا اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا بنایا کہ بادل آپ کے سر پر سایہ کیے رہتے ہیں، آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا، کہ ایسا نہ ہو کہ کسی کا قدم آپ کے سر پر پڑ جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ادب کا اتنا لحاظ فرمایا کہ کسی غیر کے قدم آپ کے سائے پر نہیں پڑ سکتے، تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کو آپ کی محترم بیوی کی قدرت حاصل ہو جائے کہ وہ ان کے ساتھ غلط کام کرے؟ لہٰذا یہ چیز تو ہمارے وہم و گمان سے باہر ہے۔ ان کی بات سن کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد نبی
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह से पूछा, अली तुम बताओ क्या मामला हो सकता है। हज़रत अली ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, एक बार आपके जूतों में गंदगी लगी हुई थी। आप चाहते थे कि पहन ले, मगर अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजकर आपको इत्तला दे दी थी कि आपके जूते के साथ गंदगी लगी हुई है। जब जूते पर गंदगी लगी हुई थी तो आपको बता दिया गया था। अगर आपके घर वालों के साथ कोई ऐसा मामला होता तो आपको क्यों ना बता दिया जाता, इसलिए ये बात मुझे ठीक नज़र नहीं आती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खामोश हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उदासी देखकर हज़रत अली दोबारा कहने लगे कि ए अल्लाह के नबी, अगर आपकी तबीयत बहुत ख़राब, ज़्यादा गमज़दा है तो आप चाहे तो आयशा को तलाक दे दे। आपके लिए बीवियों की कौन सी कमी है, अल्लाह ताला आपको कोई और जीवन साथी अता फरमा देगा। उनकी ये बात सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तड़प उठे और खड़े हो गए। उन्होंने उस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के नबी, आप ये इरशाद फरमाइए कि आयशा से निकाह आपने अपनी मर्ज़ी से किया था या आपको अल्लाह ने कहा था कि आयशा से निकाह करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से आसमान की तरफ इशारा किया कि ये तो मेरे रब की तरफ से इशारा था कि आयशा से निकाह करो। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह फरमाने लगे कि अल्लाह के नबी, अब आप मुझे छोड़ दीजिए और इन मुनाफिकों को छोड़ दीजिए और मेरी तलवार जाने और मुनाफिकों की गर्दन जाने। वह अल्लाह की पसंद की औरत है और आप ऐसी बातें कैसे कर रहे हैं, ये नहीं हो सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त हज़रत उमर को प्यार की निगाहों से देखकर हज़रत उमर के गुस्से को ठंडा किया। दिल से गोया कह रहे हो कि उमर, अल्लाह तेरा निगाहबान हो, तूने मेरे गम को हल्का कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत को इत्मीनान आ गया। आप उठो और मस्जिद ख़त्म हो गई। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह के घर की तरफ चले गए ताकि मालूम करे कि मेरी आयशा किस हाल में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाज़े पर दस्तक दी। हज़रत अबू बकर की बीवी ने दरवाज़ा खोला। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनका रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। जब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह की तरफ देखा तो उनकी आंखें भी रो रो कर लाल हो चुकी थी। आपने पूछा, आयशा नज़र नहीं आ रही, आयशा कहाँ है? उन्होंने कहा कि घर के एक कोने की तरफ इशारा किया और उन वक्त हज़रत आयशा सजदे में पड़ी रो रही थी। बाद में हज़रत आयशा फरमाती है कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए थे तो मेरे दिल में बात आई थी कि मैं उसी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में चिमट जाऊं और जी भर कर रो लूँ कि मेरे साथ ये क्या मामला पेश आ रहा है। मगर मेरे दिल ने कहा, आयशा, तूने अपने रब के सामने अपनी फ़रियाद बयां कर ली है, अब अपने रब से ही मांग ले, तेरा रब तेरा निगाहबान होगा। और लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। आयशा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनते ही हज़रत आयशा ने सजदा पूरा किया और आकर चरपाई पर खामोश बैठ गई। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब बैठ गए। आपने प्यार से समझाया कि आयशा, अगर तुमसे कोई ऐसी गलती हो गई हो तो अपने रब से माफ़ी मांग ले, रब्बे करीम गुनाहों को माफ़ करने वाला है। और हज़रत आयशा फरमाती है कि उस वक्त तक तो मैं सब्र के साथ बैठी थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बातें सुनकर मेरे जज्ब के बंध टूट गए थे, मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं बैठी रोती रही मगर खामोश थी। रोते हुए मैंने कहा, मैं वही बात कहूँगी जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद ने कही थी कि मैं अपने गम और शिकवा अपने रब से कहती हूँ। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती है, मैंने ये अल्फाज कहे और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की तरफ देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माथे पर पसीने के कतरे थे और आपके अंदर वह हसीन कपकपी देखी जो वे नाजिल होने के वक्त हुआ करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नींद सी तारी हो गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर चादर डाल ली। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती है कि मैं आराम से बैठी थी, दिल में ख्याल था कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर कर देंगे या नींद में कोई ख्वाब दिखा देंगे कि मैं बेगुनाह हूँ। मगर मेरे बाप और मेरी माँ इतनी देर और ज़्यादा परेशान थी। मैंने अपने वालिद को देखा कि वह तड़प रहे थे
کہ وہی نازل ہو رہی ہے، پتہ نہیں میری بیٹی کی قسمت کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ والد کی آنکھوں میں بھی آنسو اور امی کی آنکھوں میں بھی آنسو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ فرماتی ہے کہ میں آرام سے بیٹھی تھی، تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ 14ویں کی چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ فرماتی ہے کہ اس وقت جب میں نے آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار دیکھے تو میں سمجھ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت فرما دی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ مبارک ہو، اللہ کا کلام آیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے تیری برات نازل فرما دی ہے کہ تو بالکل بے گناہ ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اس وقت میری امی کہنے لگی کہ اے عائشہ اٹھو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو۔ فرمانے لگی کہ اس وقت میری توجہ رب کی طرف گئی اور میں نے کہا کہ میں کسی کا شکریہ ادا نہیں کروں گی، میں تو اپنے رب کا شکریہ ادا کروں گی، اسی نے مجھے بچایا ہے۔ اللہ نے حضرت عائشہ کی پاکی دامنی میں پوری 18 آیتیں نازل فرمائی۔ یہی نہیں صرف حضرت عائشہ کو بے گناہ فرمایا بلکہ حضرت عائشہ سے فرمایا کہ تمہیں اتنے دنوں سے جو تکلیفیں میں رہنا پڑا اس کے بدلے میں تمہارے لیے مغفرت اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا عرض ہے۔ اور دوستو، جب پاک دامن انسان کی زندگی میں پریشانی آتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ خود ہی اس کی مدد فرمایا کرتے ہیں۔ آج بھی جو انسان نیکی کی زندگی اور پرہیزگاری کی زندگی بسر کرے گا، اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت اس کے ساتھ ہوگی۔ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کتنی اچھی ہے کہ آپ نے اس بات سے منع فرمایا کہ کوئی بھی ایسا کام کیا جائے جو حیا کے تقاضوں سے خلاف ہو۔ آپ نے ایک صحابی کو حیا کا ایسا نمونہ بنا دیا تھا کہ ان کی نگاہیں پاکیزہ، ان کا دل پاکیزہ اور ان کی زندگی گناہوں سے پاکیزہ ہوتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کی پاک دامنی والی زندگیوں کا نمونہ عطا فرما دے اور ہمیں بھی حیا اور غیرت والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین۔ خدا حافظ دوستو۔